अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और इन्जॉय करे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। और हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिला नॉवल ओ गर्ल यू आर माइन एपिसोड 47, जिसका आपके लिए तहरीर कर रही हैं सैयदा रुबाब। तो फिर जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, आइकॉन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। रामीन, कुछ नहीं हुआ, मैं आपके पास हूँ। असफ़ी उन लोगों के जाते ही मीनू को सीने से लगाते हुए उसकी कमर सहलाने लगा। असफ़ी, आपने उसे मार दिया? वो अभी तक शौक में थी, ठीक से कुछ बोल ही नहीं पा रही थी। आपको छूने का हक सिर्फ असफंद कमाल का है, और जो कोई भी ये जसारत करने की कोशिश करेगा तो उसका अंजाम यही होगा। बात के दौरान ये सब सोचकर ही असफ़ी के आसाब तनाव का शिकार हुए थे, जबकि उसकी दीवानगी और जुनून उसकी बातों से तो झलक ही रहा था। लेकिन जैसे ही इस बात पर बेसाख्ता मीनू ने उससे जुदा होते हुए उसकी आंखों में झांका तो उसे वहाँ भी वही जुनून दिखाई दिया। वो बिल्कुल खामोश हो गई थी, कुछ भी नहीं कह पाई। जब असफ़ी ने उसे फिर से खुद में भेज लिया था, मीनू को आज सही मायनों में अंदाज़ा हुआ था कि वो उसे लेकर किस कदर पॉजिटिव है। बालाज अब कशफ का बहुत अच्छे से ख्याल रखने लगा था। शादी के बाद भी वो ऑफिस नहीं जा रहा था, पहले अपने बाजू की वजह से और अब कशफ की वजह से। हस्बे मामूल उसके मैनेजर साहब रात में चक्कर लगा लेते और यूँ वो ऑफिस के काम को डिस्कस कर लेते। अभी भी वो कमरे में उसके साथ ही मौजूद था। क्या बात है कशफ, आज तबीयत तो ठीक है? बालाज ने कशफ के चेहरे पर निगाह करते हुए सवाल दागा, क्योंकि उसे वो खामोशी कुछ ठीक नहीं लग रही थी। सर में दर्द हो रहा है, एक्सीडेंट के बाद से ही दर्द रहने लगा है। कशफ ने पेशानी सहलाते हुए कहा, जैसे अभी भी दर्द में मुब्तला हो। जब हर वक्त सोचती रहोगी और ढंग से खाओगी पियोगी नहीं तो फिर ऐसा ही होगा ना। खैर, आओ तुम्हारे बालों में ऑयल की मालिश करता हूँ, तुम बेहतर महसूस करने लगोगी, फिर तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलूँगा। वो अपनी बात कहते ही सोफे पर बैठ चुका था, जो अब उसका मुंतज़िर था। अब तो नहीं सोचती हूँ, और मेरी डाइट का ख्याल भी तो आप अच्छे से रखते हैं। अभी भी आपको शिकवा है कि मैं खाती पीती नहीं हूँ। बस एक बात परेशान करती है कि मैं दोबारा आपको वो खुशी नहीं दे सकूँगी, और फिर मुझे लगता है कि ये सब मेरे नाशुक्रेपन की वजह से हुआ है। जबकि कशफ उसके सामने कारपेट पर बैठ गई थी, जो पहले तो उसकी पेशकश पर अच्छी खासी हैरान हुई थी, लेकिन फिर हेयर ऑयल की बोतल उठाए हुए उसे थमाई और खुद सामने कारपेट पर बैठ गई, और फिर अपनी परेशानी भी उससे कह गई, जब मैं खुश हूँ तुम खुश हो, फिर ऐसा क्यों सोचती हो? किस्मत में ये खुशी हुई तो ज़रूर मिलेगी। बस खुदा की ज़ात पर भरोसा रखो और ऐसी बातें सोचना छोड़ दो, क्योंकि मैं इस बारे में कभी तुमसे कोई शिकवा या शिकायत नहीं करूँगा। बालाज की तेल में अटी हुई उंगलियाँ अब तेज़ी से उसके बालों में गर्दिश कर रही थीं, और साथ ही साथ उसने कशफ के अंदेशों को दूर भी करना चाहा कि वो खुश रहा करे। एक बात पूछूं? कशफ ने थोड़ी देर बाद झिझकते हुए पूछा। बिला झिझक पूछो, तुम्हें इस मामले में किसी किस्म की इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। बालाज ने किसी माहिर की तरह उसके बालों में मालिश करते हुए जवाब दिया। कशफ को अब सुकून महसूस होने लगा था। आप अपनी उन दोनों बीवियों का भी ऐसे ही ख्याल रखते थे? कशफ के अंदाज में अब भी झिझक वाज़ेह थी। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। कशफ के सवाल पर बालाज के लबों को बेसाख्ता हंसी ने छुआ। इतना वाज़ेह जवाब? कशफ ने फिर से सवाल किया। बालाज ने हुंकारा भरा। मेरी पहली बीवी को तो ये सब चीज़ें पसंद नहीं थी। इनफैक्ट उसे मैं ही पसंद नहीं था, क्योंकि वो बहुत आज़ाद ख्याल थी और मैं उसे दकियानूसी लगता था। और दूसरी बीवी के साथ भी कुछ ऐसा ही रिलेशन रहा कि उसके और मेरे दरमियान कभी ऐसी बॉन्डिंग या दोस्ती बन ही नहीं पाई। हाँ, तुमसे मुझे मोहब्बत है, सो तुम्हारी केयर करना मैं अपने फ़राइज़ में शुमार करता हूँ, और तुम ये सब डिज़र्व करती हो कशफ। बालाज ने उसके अभाम दूर करने के लिए उसे वजाहत दी तो कशफ के लबों पर भी मुस्कुराहट आ ठहरी। क्या ख्याल है, अब हॉस्पिटल चलें? अब के बालाज ने सवाल किया। नहीं बालाज, अब मैं काफ़ी बेहतर महसूस कर रही हूँ। मैं नहीं जाऊँगी प्लीज़।
کشف نے مڑ کر اسے دیکھا اور مسکراہٹ کے ساتھ اسے محسوس کروایا کہ وہ بہتر ہے۔ ویسے آپ آج کل آفس کیوں نہیں جا رہے؟ کشف نے پھر سے سوال کیا، لیکن اس بار موضوع بدل چکا تھا۔ جب تک تم مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہو جاتی تب تک آف پر ہوں، تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ بالاج کی باتیں، اس کی کیئر اور توجہ کشف کے انگ انگ میں سکون اتارنے لگی تھیں۔ وہی بالاج جس کی وجہ سے اس کا سکون غارت ہوا تھا، آج وہی وقت اور محبت نچھاور کر کے اسے اس کا سکون لوٹانا چاہتا تھا۔ وہ اس کے کھانے پینے کا بھی بہت خیال رکھ رہا تھا۔ کشف نے بھی محسوس کیا کہ اتنی توجہ اور پیار اسے کوئی پہلی بار دے رہا تھا۔ کشف کو بالاج نے اب بھی مکمل طور پر بیڈ ریسٹ دے رکھا تھا۔ کھانا کمرے میں ہی آتا اور بعض اوقات تو وہ اسے خود اپنے ہاتھوں سے ہی کھلاتا۔ کشف بھی خاموشی سے یہ سب دیکھ رہی تھی، محسوس کر رہی تھی۔ دن تیزی سے سرکتے جا رہے تھے جب ایک روز بالاج نے کشف سے کہا، چلو ایک بار تمہارا چیک اپ کروا لیتے ہیں نا۔ کشف کا خیال تھا اب وہ بالکل ٹھیک ہے، اس لیے نوکر چاکر ہونے کے باوجود اس کی خواہش تھی کہ اب وہ کھانا خود بنائے گی۔ لیکن بالاج نے فی الحال اسے منع کیا تھا کہ چیک اپ کے بعد وہ اسے آج بھی ڈاکٹر کبرا کے پاس ہی لے کر آیا تھا، جو آپریشن تھیٹر میں مصروف تھیں، اس لیے انہیں وہاں رک کر انتظار کرنا تھا۔ تم یہاں بیٹھو، میں بس تھوڑی دیر میں آ رہا ہوں، ایک بہت ضروری کال ہے۔ بالاج اسے ڈاکٹر کے روم میں ہی چھوڑ کر خود باہر نکل گیا تھا۔ جب وہ نرس جس کی پیشکش کو بالاج نے گئے دنوں میں رد کیا تھا اندر داخل ہوئی، بالاج نے اسے نہیں دیکھا تھا، لیکن اس نے بالاج کو اس کمرے سے نکلتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ اگر میں غلط نہیں ہوں تو آپ وہی ہیں نا جن کے ہسبینڈ نے ہی ان کے ساتھ درندوں جیسا سلوک کیا تھا؟ اس نرس انیتا نے کشف کو دیکھتے ہی مخاطب کیا۔ اس کا انداز استہزائیہ تھا اور بات بھی عجیب ڈھنگ میں کی گئی تھی کہ کشف نے اسے دیکھ کر اگنور کر دیا تھا اور اپنے موبائل پر مصروف ہو گئی۔ اس نے نرس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ میں تمہاری جگہ ہوتی تو کب کی اسے چھوڑ چکی ہوتی، لیکن حیرت ہے کہ تم ابھی بھی اسے قبول کیے ہوئے ہو۔ وہ آپ سے تم کا سفر پل میں ہی طے کر گئی تھی اور کشف سے یوں فری ہو کر بات کر رہی تھی جیسے بڑا پرانا یارانہ ہو۔ دیکھیے یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، سو پلیز۔ کشف نے موبائل سے نگاہیں ہٹا کر مسکراتے ہوئے کہا، اور اس کے جملے سے واضح تھا کہ وہ تمیز کے دائرے میں رہتے ہوئے نرس سے کہہ رہی تھی کہ وہ اپنے کام سے کام رکھے۔ جیسے تمہاری مرضی، لیکن تمہارے شوہر نے یقیناً نہیں بتایا ہوگا کہ اس رات جب تم ہاسپٹل کی بیڈ پر بے ہوش پڑی تھیں تب انہوں نے کیا کیا تھا، کیونکہ ایسے مردوں کی عادت ہوتی ہے کہ بیوی کے ہوتے ہوئے بھی دوسری عورتوں سے دل لگی کرتے رہتے ہیں۔ نرس نے کشف کی بات سنی تو ایک دفعہ تو اندر ہی اندر غصہ بھی آیا کہ یہ بھی اپنے شوہر کی طرح اکڑو ہے، لیکن بالاج صاحب سے اس دن کی بے عزتی کا بدلہ بھی تو چکانا تھا جس کا اسے آج اچھا موقع ملا تھا کہ وہ اندر لگی بدلے کی آگ کو بجھا سکے۔ ایکسکیوز می، وہ ایسے نہیں ہیں۔ کشف اس کی بات سنتے ہی بالاج کے کردار کی گواہی دینے لگی۔ یہ تمہاری خام خیالی ہے، جبکہ وہ رات انہوں نے میرے ساتھ اسپینڈ کی تھی۔ مجھے پیسوں کی ضرورت تھی اور انہیں جسم کی، لیکن پلیز یہ بات کسی کے سامنے مت کہنا۔ میں نے یہ سب مجبوری میں کیا تھا کہ میری ماما بہت بیمار تھیں اور مجھے پیسوں کی سخت ضرورت تھی۔ تمہارے شوہر نے مجھ سے ایک رات مانگی تو جواباً میں نے بھی رقم مانگ لی کہ میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا، سو دل پہ پتھر رکھ کر ان کی بات مان لی۔ نرس کی بات سن کر کشف کو لگا پل میں ہی کسی نے اس کے پیروں تلے سے زمین کھینچ لی ہو۔ اس کا خوبصورت خوابوں کا محل زمین بوس ہوا تھا جس سے اس نے ابھی ابھی تو تعمیر کرنا شروع کیا تھا۔ وہ اگلے ہی پل وہاں سے اٹھی اور باہر نکلنے کو تھی جب دروازے سے اندر داخل ہوتے بالاج سے ٹکرا گئی۔ کیا ہوا، چیک اپ ہو گیا ہے؟ بالاج نے کشف کو یوں تیزی سے نکلتے دیکھ کر اس کے عقب میں ڈاکٹر کی چیئر کو دیکھ کر سوال کیا جو خالی تھی، لیکن وہاں تو وہی نرس کھڑی تھی جسے دیکھتے ہی بالاج نے نخوت سے نگاہوں کا زاویہ بدل لیا۔ نہیں کروانا مجھے چیک اپ، کشف اپنی بات کہہ کر رکی نہیں تھی بلکہ تیز تیز قدم اٹھائے باہر کی جانب بڑھنے لگی۔ لیکن ہوا کیا ہے کشف، کچھ بتاؤ تو۔ بالاج بھی اس کے پیچھے ہی لپکا۔ مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، سو میرے پیچھے مت آئیں۔ کشف غصے سے چلاتے ہوئے آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ سوری، مجھے تمہیں اکیلے نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، بس ضروری کال تھی اس لیے باہر چلا گیا۔ چلو اب میں تمہارے ساتھ بیٹھ کر ڈاکٹر کا ویٹ کروں گا۔
बालाज ने उसे कलाई से पकड़कर रोकना चाहा। मैंने कहा ना, दूर रहे मुझसे, कश्यप ने दांत कचकचाते हुए कहा। कश्यप, आखिर हुआ क्या है? प्लीज़ मुझे कुछ तो बताओ। बालाज ने उलझन का शिकार होते हुए उसे देखा, जबकि आवाज़ से बेबसी झलक रही थी। जवाबन कश्यप ने कुछ भी नहीं कहा, बस एक निगाह उस पर डाली जिसमें कर्ब और भरोसा टूटने की किरचियाँ थीं। उसने एक झटके से अपनी कलाई आज़ाद करवाई, जिस पर बालाज की गिरफ्त ज़्यादा मजबूत नहीं थी, क्योंकि अब वो वाकई उसे किसी किस्म की तकलीफ़ देने का ख्वाह नहीं था, और वो उसे इग्नोर करती आगे बढ़ने लगी थी। उसने ऑटो को हाथ के इशारे से रोका, जबकि बेयकीनी की कैफियत में हॉस्पिटल के पार्किंग एरिया में खड़ा बालाज दीवाना वार सड़क की तरफ दौड़ा। कश्यप, ये सब क्या है? चलो मेरे साथ। बालाज ने फिर से उसकी कलाई को थामना चाहा, जिससे कश्यप ने अपने बाजू पीछे करते हुए नाकाम बना दिया। आखिर मेरा कसूर तो बताओ, मैंने किया क्या है कश्यप, जो तुम यूँ बेइतनाई बरत रही हो? बालाज ने गुस्से को जब्त करते हुए उससे पूछा। मुझे नहीं पता था कि आप इस कदर गिरे हुए इंसान हैं। नहीं रहना मुझे अब आपके साथ। कश्यप लहजे में नफरत समाये हुए थी, जबकि उसके जुमले सुनकर बालाज तो लड़खड़ा कर रह गया था। आखिर वो लड़की क्यों बार बार उससे उसकी सांसें छीन लेने की बात करती थी? कश्यप तो ऑटो में बैठते ही वहाँ से जा चुकी थी, जबकि बालाज भी हवासों पर काबू पाते ही अंदर की जानिब दौड़ा। बालाज को ख्याल आया हो ना हो उसी नर्स ने कश्यप से कुछ कहा होगा, लेकिन जब वो डॉक्टर कुबरा के कमरे में पहुंचा तो वह नर्स वहां मौजूद नहीं थी, और फिर उसने उसे पूरे हॉस्पिटल में छान मारा, लेकिन वो उसे नहीं मिली, और गुस्से के आलम में जबड़ा भेजते हुए वो अपनी गाड़ी की तरफ आ गया। कश्यप तो अस्फी के एक बंगले पर आ गई थी, लेकिन इस बार बालाज उस पर कोई धोस नहीं जमाना चाहता था, ना ही अपने किसी फैसले को ज़बरदस्ती उस पर मुसल्लत करने का ख्वाह था। वो उसे वक्त देना चाहता था, इसलिए वहाँ नहीं गया, बल्कि अपने बंगले पर वापस लौट आया था। आप अकेले हैं? बिटिया कहाँ है? गाड़ी से निकलते ही बालाज के कदम अपने कमरे की जानिब गए थे, जब लाउंज में खड़े साबिर चाचा ने उसे अकेले देखकर सवाल किया। वो अस्फी और मीनू से मिलना चाहती थी तो उसे वहाँ छोड़ आया हूँ। बालाज इस बार अपनी कहानी पर पर्दा ही डाल गया। जानता था असल बात जानकर वो भी परेशान हो जाते, और ये सब आज नहीं तो कल ठीक हो ही जाएगा। वो अपनी बात कहते ही कमरे की जानिब कदम बढ़ा गया, लेकिन वो उसके चेहरे पर छाई उदासी को भाप गए थे कि बात कुछ और ही है, लेकिन फिल वक्त वो खामोश हो रहे। लेकिन इस बार वो भी कहीं ना कहीं रंजीदा और कश्यप के रवैये पर नाला था कि कम से कम वो उसे खुलकर बात तो करती, उसे कुछ बताती तो। और शायद कहीं ना कहीं इसी नाराज़गी की बिना पर वो उसके पीछे भी नहीं गया था कि अगर किसी ने कोई बात की भी थी तो क्या वो ऐसे ही किसी की बात मानकर उसे अपनी ज़िंदगी से निकालने की बात करेगी। अस्फी घर पे ही था। वो अब इस वाक़े के बाद घर से नहीं निकलता था कि मीनू की हिफाजत उसे हर शय से मुकद्दम थी। पाशा के बंदे के कत्ल के बाद दूसरी तरफ से मुकम्मल खामोशी अस्फी को किसी तूफ़ान का पता दे रही थी, इसलिए वो भी अपनी तरफ से चौकन्ना था। पाशा वापस नहीं गया था, बल्कि AK के पास ही रुका हुआ था, और उसने AK की ब्रेन वॉशिंग तो पहले ही कर दी थी, लेकिन अपने आदमी की मौत के बाद तो वो बिफर ही गया था। आके तुमने तो बहुत बड़ी हमाकत की है उस बंदे पर भरोसा करके। बहुत गलत बंदे को तुमने अपने गैंग में शामिल कर लिया है, जो वाकई ख़ुद को AK समझ बैठा है। वो ज़िंदा रहा तो देख लेना, वो DK की तरह तुम्हारा और मेरा पत्ता भी काट देगा, और ख़ुद यहाँ का सबसे बड़ा माफिया मैन बन के राज करेगा। वो गुस्से में बोलता जा रहा था, जबकि RK इस वक्त को कोस रहा था जब उसने अस्फी को अपने साथ काम करने की पेशकश की थी। तुम्हारी अकल क्या घास चढ़ने गई हुई थी कि तुमने ना सिर्फ उसे गैंग में शामिल किया, बल्कि उसे अपने सारे काले धंधों के बारे में A to Z खुल के बता दिया। इतनी जल्दी कब किसी पे भरोसा किया जाता है? हम अगर किसी को गैंग में शामिल भी करते हैं तो उसकी जांच पड़ताल करते हैं कि वो भरोसे के लायक है भी या नहीं, और तुमने तो सीधा सीधा AK डिक्लेयर करके गोया उसे सारा होल्ड ही दे दिया। वो दोनों ही अपनी अपनी जगह भड़के हुए थे, लेकिन अंदर से इतने ही डरे हुए भी थे, क्योंकि पाशा के आदमी के कत्ल के बाद उसके कहने पर RK ने अस्फी के साथ अपने जितने भी लोग हायर किए हुए थे, घर के गार्ड से लेकर अस्फी के साथ रहने वाली गार्ड तक,
سب کو ہی واپس بلوا لیا تھا۔ ان دونوں کا خیال تھا کہ وہ اکیلا ہوگا تو دب جائے گا، ان سے ڈر جائے گا، لیکن پولیس ڈپارٹمنٹ کے کچھ لوگوں کو سبحان صاحب نے اصفی کی سیکیورٹی کے لیے ہائر کر دیا تھا، اور یہاں ان لوگوں کا خطرہ بڑھ گیا تھا کہ یہ بندہ کسی ایجنسی کا نہ ہو یا کوئی انڈر کور نہ ہو۔ تیسرا ڈر یہ تھا کہ اس نے بھی اپنا گینگ بنا لیا ہے، مطلب وہ اکیلا نہیں۔ اب کرنا کیا ہے یہ سوچو، ان سب باتوں کا کوئی فائدہ نہیں، جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا۔ یہ آر کے تھا جو اب پاشا سے ہی مشورہ مانگ رہا تھا کہ انہیں یہ سب جاننے کے بعد کیا لایا عمل اختیار کرنا چاہیے۔ آخر اصفی کی دھاک ان کے دلوں پر ایسی بیٹھی تھی کہ دو مخالف دوست بن گئے تھے، اس کے خلاف متحد ہو چکے تھے۔ کرنا کیا ہے؟ اب اس کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھیں گے اور کیا، پھر ہی وہ بندہ ہمارے کنٹرول میں ہوگا۔ بادشاہ جو بہت دیر سے ہال میں پش پر ہاتھ باندھے مسترب سا ٹہل رہا تھا اور ساتھ ہی ساتھ بھڑاس بھی نکال رہا تھا، وہ آر کے روبرو صوفے پر آ بیٹھا اور گلاس میں مشروب ڈالتے ہوئے بہت کچھ سوچ رہا تھا۔ کھل کے کہو، پہیلیاں مت بھجواؤ۔ آر کے نے بھی اس کی جانب دیکھتے ہوئے بات کے اختتام پر گلاس کو لمحوں سے لگا لیا۔ میرے آدمی بتا رہے تھے کہ میرے اس آدمی نے جسے اسفند نے قتل کیا ہے، صرف اس کی بیوی کا ہاتھ پکڑ کر ایک سوال ہی کیا تھا، جس پر اسفند اس قدر بھڑک اٹھا کہ اس آدمی کی جان ہی لے لی۔ بقول تمہارے ساتھ بھی تو اپنی بیوی کی کرتوتوں کے بعد ہی مجبوراً شامل ہوا تھا، اور اپنے ہی دوست کا قتل اپنی بیوی کی خاطر۔ تو کچھ سمجھو اس کی دیکھتے رکھ کے بارے میں۔ پاشا نے کڑیوں سے کڑیاں ملائیں اور آخر ایک بہت بڑا قدم اٹھانے کی سوچی۔ یعنی تم چاہتے ہو کہ اس کی بیوی کو اٹھوا لیں؟ کیا سٹھیا گئے ہو؟ تمہیں لگتا ہے کہ اس کے بعد وہ ہمیں زندہ چھوڑ دے گا؟ تم کھلم کھلا اسے میدان میں اترنے کی دعوت دے رہے ہو۔ آر کے نے اس کی بات سن کر گلاس کو میز پر پٹکا اور پہلو بدل کر رہ گیا۔ ہاں، میں اس کے خلاف اعلان جنگ کا خواہاں ہوں۔ اس کی بیوی کو کڈنیپ کریں گے، اسے واپس پانے کے لیے اسے سب سچ اگلنا ہوگا کہ آخر وہ ہے کون، اور پھر جب وہ خود چل کر یہاں آئے گا اور ہمیں بتائے گا کہ وہ کون ہے اور اصل میں کسی ایجنسی کا بندہ تو نہیں یا پھر کسی اور کے لیے کام تو نہیں کر رہا، تب ہمارے لیے فیصلہ کرنا آسان ہوگا۔ ہم ایسے اس پر ہاتھ نہیں ڈال سکتے، نہ اسے قتل کر سکتے ہیں۔ اسے راستے سے ہٹانے کے لیے اس کے بارے میں جاننا ضروری ہے۔ پاشا نے وضاحت کے ساتھ حتمی فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اسفند کی بیوی کو کڈنیپ کرے گا، اور آر کے پاس بھی اس کا ساتھ دینے کے سوا کوئی راستہ نہیں تھا، سو اس نے بھی اس معاملے میں اس کے ساتھ ہاتھ ملا لیا تھا کہ اب جب اصفی اس کے بارے میں سب کچھ جانتا تھا تو اس کے لیے بہت بڑا خطرہ تھا، اسے راستے سے ہٹانا بہت ضروری تھا۔ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی، تو جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔